आकाशवाणी औरंगाबाद। बशीरुद्दीन चिश्ती से इलाकाई खबरें सुनिए। सामीन इकराम, मरकजी व रियासती हुकूमतों ने घर घर जाकर कोरोना के मुदाफ़ियती टीके देने की मुहिम शुरू की है। आपसे गुजारिश है कि इस मुहिम में शामिल होकर बर वक्त दोनों टीके लगवाएं और टीका अंदाजी में दूसरों की मदद करें। कोरोना का खतरा अब भी कायम है, इसलिए मास्क का इस्तेमाल करें, महफूज जिस्मानी फासला बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। अब खास खबरों की सुर्खियां। मरकजी हुकूमत की जानिब से खुर्दनी तेल की कीमतों में इजाफे को रोकने के लिए खाम तेल की कीमतों में कमी। दिवाली के बाद रियासत भर में घर घर जाकर कोरोना टीका अंदाजी पर दिया जाएगा जोर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी के हाथों कल केदारनाथ में शंकराचार्य की समाधि और मुजस्समे की नकाब कुशाई और दीगर तरक्याती कामों का इफ्तिताह। मुंबई अदालत आलिया की जानिब से एसटी मुलाजिमीन को हड़ताल खत्म न करने पर कार्रवाई करने का इंतबाह। मुल्क भर में कल दिवाली के पाड़वा का त्यौहार मनाया गया जोश व खरोश के साथ, और आज मनाया जाएगा भाऊ बीज। T20 आलमी कप क्रिकेट मुकाबले में भारत की स्कॉटलैंड पर 8 विकेटें 13 ओवर्स और 3 गेंदें बाकी रखते हुए फतह। अब खबरें तफसील से। मरकजी हुकूमत ने गुज़िश्ता साल से खुर्दनी तेल की कीमतों में मुसलसल इजाफे को रोकने के लिए पाम, सोयाबीन और सूरजमुखी के तेल पर टैक्स में कमी की है। खुर्दनी तेल पर 2.5% का बुनियादी टैक्स मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया गया है। पाम तेल पर ज़रई सरचार्ज 20% से कम करके 7.5%, जबकि सोयाबीन और सूरजमुखी के तेल पर ज़रई सरचार्ज 5% कर दिया गया है। रिफाइंड तेल पर बुनियादी टैक्स 32.5% से कम करके 17.5% कर दिया गया है। इसके नतीजे में कच्चे पाम ऑयल पर टैक्स 8.25%, जबकि सोयाबीन और सूरजमुखी के तेल पर यह टैक्स 5.5% हो गया है। हुकूमत ने माह नवंबर के अखीर तक रियासत के हर अहल शहरी को कोरोना वैक्सीन की कम से कम पहली खुराक देने का हदफ मुकर्रर किया है। इसके लिए दिवाली के बाद घर घर जाकर वैक्सीनेशन पर जोर दिया जाएगा। रवां महीने रियासत को मरकज की जानिब से कोरोना टीकों की 2 करोड़ से ज़ायद खुराकें मौसूल होंगी। महकमे सेहत के मुताबिक इंतज़ामिया इन अफराद के बारे में मालूमात जमा कर रही है जिन्होंने अब तक कोरोना टीकों की पहली खुराक भी नहीं ली। साथ ही इन अफराद की मालूमात भी इकट्ठी की जा रही है जिनकी दूसरी खुराक अभी बाकी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क में कोरोना टीका अंदाजी की रफ्तार में इजाफे की खातिर घर घर दस्तक मुहिम शुरू करने का ऐलान किया है। इस मुहिम को कामयाब बनाने के लिए मरकजी वजारत सेहत की ममलकती वजीर भारती पवार ने पहल की है और नासिक जिले में इसका निफाज शुरू कर दिया है। जिले के त्रिम्बकेश्वर तालुके की पीगलवाड़ी गांव में जिन अफराद को टीके नहीं लगाए गए थे, उनके मकानात पर पहुंचकर उन्हें वैक्सीन की पहली खुराक दी गई। वजीर मौसूफा ने ट्विटर पर यह इत्तला दी। रियासत में कल कोरोना के 802 नए मरीज पाए गए, जिसके बाद रियासत भर में इस वबा के कुल मुतासिरीन की तादाद 66,16,101 हो चुकी है। कल 17 कोरोना मरीज इलाज के दौरान हलाक हो गए। रियासत में इस बीमारी से अब तक मरने वालों की तादाद 1,40,362 हो चुकी है। साथ ही कल 886 कोरोना मरीज शिफायाब भी हुए। रियासत में अब तक 64,57,149 कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। फिलहाल रियासत में 14,959 कोरोना मरीजों का इलाज किया जा रहा है। मराठवाड़ा के औरंगाबाद जिले में कल कोरोना के 16 नए मरीज पाए गए। उस्मानाबाद जिले में 8, बीड़ जिला 6, परभनी और लातूर अजला में फीकस 4, जबकि जालना, हिंगोली और नांदेड़ अजला में कल कोरोना का एक केस दर्ज किया गया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल दिवाली पाड़वा के मौके पर उत्तराखंड के केदारनाथ में श्रीमद आदय शंकराचार्य की समाधि और मुजस्समे की नकाब कुशाई की। साथ ही वजीर आजम ने केदारनाथ धाम में 200 करोड़ रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया। इस मौके पर भारतीय जनता पार्टी की जानिब से खुसूसी प्रोग्राम का इनाकाद किया गया, जिसे बराह रास्त नशर किया गया। ये खबरें आकाशवाणी औरंगाबाद से नशर की जा रही हैं। मुंबई अदालत आलिया ने इंतबाह दिया है कि एसटी कॉरपोरेशन के मुलाजिमीन अपनी हड़ताल खत्म कर दें, वरना कार्रवाई की जाएगी। हाई कोर्ट ने कल एक समाअत के दौरान कहा कि त्यौहार के मौके पर आम शहरियों को यरगमाल बनाना मुनासिब नहीं। अगर हड़ताल खत्म न की गई तो पुलिस को हिदायत दी जाएगी कि वह एहतजाज करने वालों को गिरफ्तार करे।
دیوالی کے موقع پر ایس ٹی کارپوریشن کے ملازمین نے ریاستی حکومت کے ملازم کا درجہ پانے اور تنخواہوں میں اضافے کے مطالبے پر ہڑتال شروع کر رکھی ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ وہ ریاستی حکومت کو ہڑتالیوں کے مطالبات پر غور کرنے کے لیے ایک کمیٹی قائم کرنے کی ہدایت دے گی۔ تاہم ان ملازمین کی تنظیموں نے یہ کہتے ہوئے ہڑتال ختم کرنے سے انکار کر دیا کہ وہ جیل جانے کے لیے تیار ہیں۔ ریاست کے اسکولوں اور جونیئر کالجوں میں دیوالی تعطیلات دوبارہ بڑھائی جائیں گی۔ اس سے قبل تعلیمی افسران کی جانب سے جاری کردہ حکم نامے کے مطابق دیوالی کی چھٹیاں 22 نومبر تک دی گئی تھیں۔ تاہم نیشنل ایڈیٹنگ سروے امتحانات کے سبب محکمہ تعلیم نے تعطیلات کو 10 نومبر تک محدود کرتے ہوئے 11 نومبر سے اسکول شروع کیے جانے کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد اساتذہ کی تنظیموں نے اس فیصلے پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ اس کا نوٹس لیتے ہوئے ابتدائی تعلیمات کے ڈائریکٹر دنکر ٹیمکر نے اس حوالے سے نیا سرکولر جاری کیا۔ سرکولر میں کہا گیا ہے کہ اگر دیوالی کی تعطیلات کو کم کیا جاتا ہے تو سرکاری قواعد کے مطابق سالانہ چھٹیاں نیشنل ایڈیٹنگ سروے امتحانات کے بعد لی جا سکتی ہیں۔ دیوالی کا پاڑوا کل ملک بھر میں ہر طرف جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ پاڑوا کے موقع پر نئے کاموں کا آغاز کرنے کی روایت رہی ہے۔ اس دن کو الیکٹرانک اشیاء کے ساتھ ساتھ گاڑیوں کی خریداری کے لیے ترجیح دی جاتی ہے۔ مالیات کے مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر بھاگوت کراڑ نے کل اورنگ آباد میں آرٹلری 97 بریگیڈ کے جوانوں کے ساتھ دیوالی منائی۔ ڈاکٹر کراڑ نے تمام فوجیوں کو دیوالی کی مبارکباد دی۔ اس تقریب میں توپ خانہ 97 کے بریگیڈیئر اپیندر سنگھ آنند اور کرنل مہاویر سمیت تمام افسران نے شرکت کی۔ لاتور کے 52 سماجی حلقوں نے کل گنج گولائی میں 10,400 چراغ جلا کر تاریخی دیوالی منائی۔ اس تقریب میں ضلع کے سرپرست وزیر امت دیشمکھ، میئر وکرانت گوجم گنڈے اور شہریان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یہ پروگرام گنج گولائی کے 104 برس اور لاتور میونسپل کارپوریشن کے 10 برس مکمل ہونے پر منعقد کیا گیا تھا۔ اسی دوران آج بھاؤ بیج کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ اس دن بہنیں بھائیوں کی آرتی اتارتی ہیں اور بھائی اپنی بہنوں کو تحفہ دیتے ہیں۔ T20 عالمی کپ کرکٹ مقابلے میں کل بھارت نے اسکاٹ لینڈ کو 8 وکٹیں 13 اوورز اور 3 گیندیں باقی رکھتے ہوئے شکست دے دی۔ پہلے بلے بازی کرنے والی اسکاٹ لینڈ کی ٹیم میں سے کوئی بھی کھلاڑی زیادہ رن نہیں بنا سکا۔ پوری ٹیم صرف 85 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ جواب میں بھارتی ٹیم نے 2 وکٹ کے نقصان پر KL راہل کی نصف سنچری کے بل پر 7ویں اوور میں ہی جیت حاصل کر لی۔ 4 اوورز میں 15 رن دے کر 3 وکٹیں لینے والے رویندر جڈیجا کو مین آف دا میچ کا اعزاز دیا گیا۔ ان مقابلوں میں بھارت کا اگلا میچ پیر کو نمیبیا کے ساتھ ہوگا۔ اسی بیچ کل ایک دیگر مقابلے میں نیوزی لینڈ نے نمیبیا کو 52 رنوں سے شکست دے دی۔ نیوزی لینڈ نے پہلے بلے بازی کرتے ہوئے طے شدہ 20 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 163 رن بنائے۔ تاہم نمیبیا کی ٹیم طے شدہ اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 111 رن ہی بنا سکی۔ دریں اثنا T20 عالمی کپ کرکٹ مقابلوں کے بعد نیوزی لینڈ کی ٹیم بھارت دورے پر آئے گی۔ اس دورے میں بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان 3 T20 سیریز اور 2 ٹیسٹ میچ سیریز کھیلی جائے گی۔ یہ T20 مقابلے 17، 19 اور 21 نومبر کو ہوں گے، جبکہ پہلا ٹیسٹ میچ 25 نومبر کو کانپور میں اور دوسرا ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں 3 دسمبر کو کھیلا جائے گا۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ مرکزی حکومت کی جانب سے خوردنی تیل کی قیمتوں میں اضافے کو روکنے کے لیے خام تیل کی قیمتوں میں کمی۔ دیوالی کے بعد ریاست بھر میں گھر گھر جا کر کورونا ٹیکہ اندازی پر دیا جائے گا زور۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے ہاتھوں کل کیدار ناتھ میں شنکراچاریہ کی سمادھی اور مجسمے کی نقاب کشائی اور دیگر ترقیاتی کاموں کا افتتاح۔ ممبئی عدالت عالیہ کی جانب سے ST ملازمین کو ہڑتال ختم نہ کرنے پر کارروائی کرنے کا انتباہ۔ ملک بھر میں کل دیوالی کے پاڑوا کا تہوار منایا گیا جوش و خروش کے ساتھ اور آج منایا جائے گا بھاؤ بیج۔ T20 عالمی کپ کرکٹ مقابلے میں بھارت کی اسکاٹ لینڈ پر 8 وکٹیں 13 اوورز اور 3 گیندیں باقی رکھتے ہوئے فتح۔ اسی کے ساتھ آکاشوانی اورنگ آباد سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ یہ خبرنامہ آپ YouTube چینل آکاشوانی سماچار اورنگ آباد AIR نیوز پر دوبارہ کسی بھی وقت سن سکتے ہیں۔